हेड लाइन्स आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। सरकारी निखनामा हवा में उड़ गया। सादा रोटी की कीमत में 3 रुपए इजाफा। तंदूरों पर रोटी 14 से बढ़कर 17 की हो गई। नान और खमीरी रोटी 30 से 35 रुपए की फरोख्त होने लगी, जबकि रोटी की कीमत पर हुकूमत और नान बाइयों में इत्तेफाक न हो सका। इंतजामिया के छापे, महंगी रोटी बेचने पर मुतादिद तंदूर सील। लाहौर में रोटी की कीमत के मामले पर जिला इंतजामिया और नान रोटी एसोसिएशन पेशरफ्त हुई है। सरकारी निर्खनामा हवा में उड़ा दिया गया। सादा रोटी की कीमत में 3 रुपए इजाफा। तंदूरों पर रोटी 14 से बढ़कर 17 रुपए हो गई। नान और खमीरी रोटी 30 से 35 रुपए की फरोख्त। रोटी की कीमत पर हुकूमत और नान बाइयों में इत्तफाक ना हो सका। इंतजामिया के छापे, जबकि महंगी रोटी बेचने पर मुतादिद तंदूर सील कर दिए गए हैं। सरकारी निर्खनामा हवा में उड़ा दिया। सादा रोटी की कीमत में 3 रुपए इजाफा। तंदूरों पर रोटी 14 से बढ़कर 17 रुपए हो गई। लाहौर में रोटी की कीमत के मामले पर जिला इंतजामिया और नान रोटी एसोसिएशन के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। ज़राए के मुताबिक शहर में रोटी की गैरलानिया कीमत 17 रुपए तक कर दी गई है। 17 रुपए में रोटी फरोख्त करने वाले तंदूर मालिकान के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाएगी। सरकारी निर्खनामे पर रोटी की कीमत ताहाल 14 रुपए ही है। ज़राए ने कहा है कि 20 रुपए में रोटी फरोख्त करने वाले तंदूर मालिकान के खिलाफ इंतजामिया की कार्रवाइयाँ जारी हैं। मुतादिद इलाकों में खिलाफ वर्जी पर तंदूर भी सरबमोहर किए गए हैं। दूसरी जानिब नान रोटी एसोसिएशन ने 3 रुपए इजाफे को नाकाफी करार देते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि आटे, गैस और दीगर अखराजात में इजाफे के बायस मौजूदा कीमत पर कारोबार चलाना मुमकिन नहीं। नान भाइयों ने मुतालबा किया है कि रोटी की कम अज़ कम सरकारी कीमत 20 रुपए मुकर्रर की जाए। इस सिलसिले में ज़िला इंतजामिया और नान रोटी एसोसिएशन के दरमियान रोटी की हतमी कीमत तय करने के लिए मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 1 रुपये फी लीटर कमी, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये 37 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया है। शहरियों ने पेट्रोल की मामूली कमी को नाकाफी करार देते हुए कहा है कि इससे आवाम को कोई हकीकी रिलीफ नहीं मिलेगा, जबकि डीजल महंगा होने से महंगाई का मजीद तूफान आएगा। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 1 रुपए फी लीटर कमी के बाद नई कीमत 336 रुपए 62 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई है, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपए 37 पैसे फी लीटर का इजाफा कर दिया गया। शहरियों ने पेट्रोल की कीमत में 1 रुपए कमी को ऊंट के मुंह में जीरा करार देते हुए कहा कि जब कीमतें बढ़ाई जाती हैं तो कई रुपए का इजाफा कर दिया जाता है, लेकिन कमी के वक्त सिर्फ अलामती रिलीफ दिया जाता है। इनकी मेहरबानी है, बढ़ाते हैं तो 10-10, 15-15 रुपए बढ़ा देते हैं, कम करते हैं तो 1-2 रुपए कम करते हैं, कहते हैं हम गरीबों की हिफाजत कर रहे हैं। ये जुल्म हो रहा है, आवाम के साथ बहुत जुल्म हो रहा है। कोई देखने वाला नहीं है, कोई टोकने वाला नहीं है इसको, तो इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करें, मेहरबानी है आपकी। शहरियों का कहना है कि डीजल की कीमत में मुसलसल इजाफे के असरात बराह रास्त ट्रांसपोर्ट, ज़राई शोबे और अशिया जरूरिया की कीमतों पर पड़ते हैं, जिसके बायस महंगाई में मुसलसल इजाफा हो रहा है। शहर वालों को तो नहीं, उनका कारोबार है, वो अपना कोई गुजारा कर लेंगे, लेकिन ये ना किसान लोगों का नुकसान है। प्लीज़ उनके लिए ना कुछ बेहतर फैसला करें। ये आवाम को रिलीफ देना नहीं है, ये आवाम को तकलीफ देना है। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हकीकी और खातिर ख्वाह कमी की जाए। कैमरामैन आगा ज़ैन के साथ हसन अली, सिटी 40। काहना आहलू रोड पर बारिश के बाद निकासियाब के नाक़िस सूरत हाल। बारिशी पानी जमा होने के बाद ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर। तबाहल रोड पर पानी का निकास न होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना है। आलू रोड पर निकासियाब के लिए इकदाम किए जाएँ, शहरियों की जानिब से ये मुतालबा किया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं रूमेल इलियास से। आपको अपडेट करें हैं काना लोको रोड पर बारिश के बाद निकासियाब की नाक़िस सूरत हाल। बारिशी पानी जमा होने के बायस ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर है। शहरियों की जानिब से मजीद क्या शिकायत की गई है, मजीद आपको दिखाते हैं। ज़्यादातर पानी खड़ा रहता है यहाँ पे, सड़क टूटी हुई है, लोग गिरते हैं अक्सर यहाँ पे, सीवरेज का निज़ाम बिल्कुल ठीक नहीं है यहाँ का, और ये पिछले 5-6 घंटे से लाइट भी गई हुई है। ये पिछले दिनों में बनी है सड़क, लेकिन हाफ में छोड़ के चले गए हैं, हाफ में आई हाफ छोड़ के चले गए हैं, हाफ में वैसी है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि जौहर टाउन यूएमटी रोड का सीवरेज सिस्टम नाकारा। खस्ता हाल सड़क पर बारिश के बाद पानी जमा रहना मामूल बन गया। टूट फूट का शिकार सड़क की वजह से ट्रैफिक की रवानी बुरी तरह मुतासिर है। गंदा पानी जमा रहने से मेन शहरा तालाब का मंजर पेश करने लगी। शहरियों का इंतजामिया से सीवरेज सिस्टम ठीक करवाने और सड़क की तामीर का मुतालबा भी सामने आया है। मजीद शहरियों का क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। मैं कोई पिछले 2 साल से इधर ही रह रहा हूँ, यहाँ पे हॉस्टलाइज हूँ, स्टूडेंट हूँ मैं।
تو یہ سڑک کی صورتحال جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری سڑک پہ پانی پانی ہے، تو یہ انتہائی مشکل یہاں سے راستہ ہے، پیدل گزرنے تک کا راستہ نہیں ہے، بائک اور باقی چیزیں تو ایک الگ چیز ہے نا۔ اور دوسرا یہ کہ ہماری گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس چیز پہ تھوڑا نوٹس لیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ چیز دیکھیں کہ آپ یہاں پہ پانی اتنا بھرا ہوا ہے، لیکن میں پچھلے کوئی 2 سال سے یہاں پہ رہ رہا ہوں، اس طرح کا کوئی نظام نہیں ہے۔ جب بھی بارش آتی ہے، جب بھی پانی آتا ہے یہاں پہ تو سڑک ایسے ہی بھری ہوتی ہے جیسا آپ دیکھ رہے ہیں، پیدل گزرنے والے بھی پریشان ہیں، بائک والے بھی پریشان ہیں، اور ہر بندہ یہاں پہ پریشان ہے۔ جماعت اسلامی پنجاب کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر پریس کانفرنس۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب محمد جاوید قصوری کی پریس کانفرنس۔ 7 اگست کو پورے ملک میں احتجاج ہوگا۔ جماعت اسلامی پنجاب کی جانب سے کہا گیا کہ 7 اگست کے بعد جو شامل ہو سکتا ہے وہ روڈ پر نکلے۔ پنجاب کے تمام اضلاع میں سڑکیں بند ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کرنا پڑے گی۔ اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں طلحہ اشرف سے۔ جی طلحہ بتائے گا۔ جی بالکل، جماعت اسلامی کی جانب سے 7 اگست کو دھرنا، احتجاج اور پورے پنجاب بھر میں اعلان کیے گئے ہیں۔ اسی حوالے سے جماعت اسلامی کے امیر جو کہ پنجاب وسطی کے ہیں جاوید قصوری صاحب میرے ہمراہ موجود ہیں، جن کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی ہے، ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ جاوید صاحب بتائیے گا کہ کیا کوریج کیا ہوگی آپ کے دھرنے کی، آپ کے احتجاج کی، کس کس علاقے میں کیا جائے گا، کون کون سے شہر اس میں شامل ہیں اور کیا موقف ہے، مطالبات کیا ہیں؟ اچھا دیکھیے، احتجاج تو مین شاہراہوں پہ ہوگا، ہم سڑکیں بند کریں گے اور ایمبولینسز کو راستہ دیں گے، اور میں پنجاب کے عوام سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایشو پوری قوم کا ہے، پنجاب کے تمام لوگوں کا ہے، اس لیے 7 اگست کے دن کو اس احتجاج کے لیے مختص کریں۔ نوجوان نکلیں، کاروں والے نکلیں، رکشوں والے نکلیں، کسان ٹریکٹر ٹرالیوں کے ساتھ آئیں، اور جماعت اسلامی نے تو انیشیٹو لیا ہے، مسئلہ تو یہ پوری قوم کا ہے۔ انشاءاللہ تمام مین شاہراہیں، جی ٹی روڈ جگہ جگہ سے ہم بند کریں گے، دیگر جو شاہراہیں ہیں وہاں بھی دھرنے ہوں گے، اور ان دھرنوں کے اندر ہزاروں لوگ شریک ہوں گے۔ میں یہاں یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ موقف ہمارا بالکل واضح ہے کہ ڈیزل اور پیٹرول کے اوپر جو لیوی ٹیکس ہے وہ ختم کیا جائے، بجلی کے بلوں کے اندر جو 11 قسم کے ظالمانہ ٹیکس ہیں وہ ختم کیے جائیں، گیس جو سرکاری قیمت اناؤنس کی ہوئی ہے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کے اوپر وہ مہیا کرے۔ 7 اگست کو انشاءاللہ شہر شہر احتجاج ہوگا، اور کراچی سے لے کے خیبر تک اور پورا پنجاب اس میں شامل ہے، شاہراہیں بند ہوں گی۔ میں اپنی قوم سے کہنا چاہتا ہوں، عوام سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس دن اس احتجاج کے اندر شریک ہو کے حکمرانوں کے اوپر ایک عدم اعتماد کا اظہار کریں۔ بالکل ٹھیک ہے، جاوید قصوری صاحب کی جانب سے جیسے بتایا جا رہا ہے کہ نہ صرف پنجاب میں بلکہ کراچی سے لے کے خیبر تک ہر طرف ہڑتال اور جو احتجاج ہے وہ جاری رکھا جائے گا، اور یہی مطالبہ ہے کہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں لیوی ہے اس کو ختم کیا جائے۔ ٹھیک ہے طلحہ، بہت شکریہ آگاہ کرنے کے لیے۔ ڈائریکٹوریٹ آف اسپیشل ایجوکیشن آفس اور پوسٹوں کے خاتمے اور تعلیمی اداروں کی آؤٹ سورسنگ کے خلاف اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ملازمین سراپا احتجاج۔ صدر ایپکا اسپیشل ایجوکیشن میاں محمد ریاض نے ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن آفس اور پوسٹیں ختم کرنے کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ ڈائریکٹوریٹ آف اسپیشل ایجوکیشن آفس کے خاتمے، پوسٹوں کے خاتمے اور تعلیمی اداروں کی آؤٹ سورسنگ کے خلاف اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ملازمین کا ایپکا کے زیر اہتمام ہنگامی اجلاس ہوا۔ اجلاس کی صدارت صدر ایپکا اسپیشل ایجوکیشن میاں محمد ریاض نے کی۔ میاں ریاض کا کہنا تھا کہ حکومت کی ملازمین دشمن پالیسیوں کی مذمت کرتے ہیں، خصوصی بچوں کا واحد ادارہ ڈی جی اسپیشل ایجوکیشن آفس ختم کرنے کا فیصلہ واپس لیا جائے۔ ڈی جی آفس میں پوسٹوں کا خاتمہ کسی صورت قابل قبول نہیں۔ میاں ریاض نے بتایا کہ ادارہ اور پوسٹیں ختم کرنے سے خصوصی بچوں کی تعلیم متاثر ہوگی۔ اگر مطالبہ تسلیم نہ ہوئے تو بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا۔ اجلاس میں محمد شہزاد حفیظ، غلام قمر، ندیم اشرف، حیدر علی، زامن علی، ناصر بیگ، محمد اویس، محمد سلیم سرفراز نے بھی شرکت کی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ سی ٹی او کا الحسان ویلفیئر آئی اسپتال کا دورہ۔ الحسان ویلفیئر اسپتال اور ٹریفک پولیس کے باہمی تعاون سے وارڈنز کو رعایتی اور مفت طبی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ سی ٹی او سید عبدالرحیم شیرازی فورس کی فلاح و بہبود میں پیش ہیں۔ الحسان ویلفیئر آئی اسپتال کا دورہ کیا۔ پریزیڈنٹ الحسان ویلفیئر ثناء اللہ کاکڑ، محمد شہباز اور شفقت علی نے سی ٹی او کا استقبال کیا۔
CTO लाहौर ने अस्पताल के स्टेट ऑफ द आर्ट सेंटर और मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना किया। अस्पताल इंतजामिया ने CTO को अस्पताल की तिबी सहूलियात और खिदमात पर तफसीली ब्रीफिंग दी। CTO ने वार्डन्स को मायारी तिबी सहूलियात के फराहमी के इक़दामात को सराहा। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन पंजाब मुदस्सर रियाज की ज़ेर सदारत प्राइवेट स्कूलों का इजलास हुआ। मुदस्सर रियाज मलिक ने प्राइवेट स्कूलों की रजिस्ट्रेशन 1 साल से बढ़ाकर 4 साल करने का ऐलान किया है। तालीमी साल भी कम अज़ कम 227 रोज़ करने के लिए असम्बली काबीना कमेटी को भिजवा दी गई। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन मुदस्सर रियाज मलिक की ज़ेर सदारत इजलास में स्पेशल सेक्रेटरी स्कूल्स मोहम्मद इकबाल और DPI सेकेंडरी पंजाब कैसर रशीद ने भी शिरकत की। मुदस्सर रियाज मलिक ने बताया कि प्राइवेट स्कूलों के रजिस्ट्रेशन की मियाद 4 साल, जबकि तालीमी कैलेंडर में निसाबी सरगर्मियों का दुरानिया 227 रोज, जबकि स्कूलों को कमर्शलाइजेशन फीस से भी मुस्तस्ना करार देने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। सरबरा पाक ईवान तालीम काजी नईम अंजुम और M शाहिद नूर का कहना था कि रजिस्ट्रेशन में आसानी और तालीमी सरगर्मियों के लिए मुनासिब वक्त मिलने से प्राइवेट स्कूलों का तालीमी मियार बेहतर होगा। उन्होंने प्राइवेट स्कूल्स के रजिस्ट्रेशन के लिए बड़ा अच्छा किया और उन्होंने कहा कि आप रजिस्ट्रेशन 4 ईयर्स के लिए हुआ करेगी और उसके लिए जस्ट बिल्डिंग फिटनेस सर्टिफिकेट सिर्फ रिक्वायर्ड होगा और इसके अलावा कुछ भी नहीं, और वो पेपर्स के थ्रू ही होगी, किसी डिपार्टमेंट की तरफ से कोई चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। मीटिंग बहुत अच्छी रही है और हौसला अफजा बात यह है कि सेक्रेटरी साहब ने बताया कि जी अब स्कूल जो हैं वो 227 दिन कम से कम 190 दिन लगेंगे और इसमें स्कूलों को इख्तियार होगा कि वो दिन मुकम्मल करें। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। पाकिस्तान एजुकेशन चैम्बर के सरबराह अली रजा, मलक अब्दुल समी और एडवोकेट सईद चीमा ने भी सेक्रेटरी स्कूल्स की जानिब से किए गए ऐलानात को सराहा। तो सेक्रेटरी साहब ने इक़दाम आज किए, खासतौर पे ये कहना कि स्कूल किसी भी लिहाज से कमर्शियल एक्टिविटी नहीं कर रहा, और दूसरा 227 दिन जो किए हैं एकेडमिक कैलेंडर में और उसको रूल का हिस्सा बना दिया है, ये बहुत शानदार है। और बच्चों में जो लर्निंग लॉस पिछले कुछ सालों में होता रहा है वो इंशाल्लाह ताला आइंदा नहीं होगा और बड़ी खुशाइंद बात है। जितनी आज तजावीज़ दी हैं वो हमारे हक में बहुत बेहतर है। उन्होंने स्पेशल कैटेगरी स्कूल की जो बिलों की कैटेगरी है उसको डोमेस्टिक कैटेगरी करने पे वादा किया है और इंशाल्लाह ताला इस कैटेगरी के तहत प्राइवेट सेक्टर के लिए बहुत सी आसानियाँ पैदा होंगी। मीटिंग रही आज मुदस्सर रियाज साहब से, सेक्रेटरी एजुकेशन से। उन्होंने ग्राउंड रूट लेवल पे जो है ना वो प्राइवेट स्कूल और गवर्नमेंट स्कूल दोनों के लिए काम किया है और बड़ी खुशी हुई है कि वो इस मुल्क की तालीम की बेहतरी के लिए जो है ना इक़दाम उठा रहे हैं। सेक्रेटरी स्कूल्स मुदस्सर रियाज ने तमाम प्राइवेट स्कूलों को 10% गरीब और मुस्तहिक बच्चों को मुफ्त दाखिल करने की हिदायत की। मुदस्सर रियाज का कहना था कि फ्री एजुकेशन ना देने वाले प्राइवेट स्कूल्स के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। कैमरामैन सैयद मेराज के हमरा जुनेद रियाज, सिटी 42। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के इंतखाबात के हवाले से सरगर्मियाँ तेज हो गई। शहर की बड़ी ताजी तंजीम पासपीडा की जानिब से इंतखाबी हिकमत अमली तय करने के लिए पासपीडा ऑफिस बदामी पार्क में मरकजी कायद और एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान का अहम मशावरती इजलास मुनक्किद हुआ। पासपीडा के इजलास में लाहौर चैम्बर इलेक्शन में ग्रुप की हमायत के हवाले से तफसीली मुशावरत की गई। पासपीडा की क़यादत और एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान ने मुत्फिका तौर पर आइंदा इंतखाबी फैसले का इख्तियार नासिर हमीद खान को सौंप दिया। सब दोस्तों ने ये फैसला किया है कि हम चैम्बर के इलेक्शन में जो भी नुमाइंदगी होगी वो हम नासिर भाई को दे रहे हैं और इसी तरह से जैसे पुरानी रवायत के साथ कि सब लोग एक ही पेज पे इकट्ठे हैं, इसमें जो भी फैसला नासिर भाई करेंगे हम सब उनके साथ हैं। लाहौर चैम्बर की इज्जत वकार की बहाली और ताजरों के हकूक़ के लिए वो जिसके साथ भी हम अलाइंस करेंगे बड़ी भरपूर ताकत से इलेक्शन लड़ेंगे और पासपीडा अपनी पूरी ताकत से इलेक्शन लड़ेगी और पिछली तरह की बार की तरह किसी किस्म का कोई जुर्लू, कोई इलेक्शन में धांधली वगैरह का कोई अगर कोई सोच भी रहा है तो उसको ये समझ लेना चाहिए कि इस साल हम पूरी ताकत से इंशाल्लाह इलेक्शन में मुत्तहिद होकर इलेक्शन लड़ेंगे। इजलास में पैटर्न चीफ पासपीडा आबिद हमीद खान, चेयरमैन वकार भट्ट, लाहौर चैम्बर के साबिक EC मेंबर अहमद फराज सेठी, सेंट्रल चेयरमैन पासपीडा अहमद सादिक शेख, सीनियर वाइस चेयरमैन अजहर फरीद मुगल, साबिक चेयरमैन शेख सरफराज, सनाउल्लाह मुगल, असद एजाज, शाहिद खान, शेख फैसल, वसीम यूसुफ, आतिफ इकराम शेख, अब्दुल वहाब और अवैस सईद पराचा समेत दीगर ओहदेदारान और रहनुमाओं ने शिरकत की। लाहौर चैम्बर के साबिक सीनियर नायब सदर नासिर हमीद खान ने कहा कि लाहौर चैम्बर इंतखाबात में किस
الائنس کا ساتھ دینا ہے، تاجر برادری کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کریں گے۔ ہماری روایت رہی ہے کہ ہم سنگل فیصلہ کبھی نہیں کرتے، سب کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، تو آج یہ اجلاس بلایا گیا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ لاہور چیمبر کے الیکشن میں اس کے ساتھ بھی جانا ہے، وہ اس کا فیصلہ مجھے انہوں نے سونپا ہے کہ آپ ڈیسائیڈ کریں۔ آپ پہلے ہی سرو کر چکے ہیں لاہور چیمبر کو، تو انشاءاللہ ہم ایک دو دن میں فیصلہ کر کے اناؤنسمنٹ کر دیں گے کہ ہم کس گروپ کے ساتھ الائنس کرنے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ لاہور چیمبر کے الیکشن میں پاسپیٹا کا کردار بھرپور ہوگا، اور جیسے پہلے ولولے کے ساتھ ہم ووٹ کاسٹ کرنے جاتے ہیں۔ اجلاس میں پاسپیٹا کی قیادت کی جانب سے کہا گیا کہ انتخابی حمایت کا حتمی فیصلہ مشاورت کے بعد ناصر حمید خان ہی کریں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ حکومت پنجاب نے پولیس کے 14 شہداء کے لیے پیکج کی منظوری دے دی۔ 14 شہداء پولیس کو گھر اور مالی برآمد دی جائیں گی۔ شہداء پیکج کی منظوری صوبائی وزیر قانون کی زیر صدارت اجلاس میں دی گئی۔ فرائض کی ادائیگی کے دوران شہید ہونے والے پولیس ملازمین کے لیے شہداء پیکج کی منظوری دے دی گئی ہے۔ صوبائی وزیر نے تمام شہداء کے ورثاء کو مالی واجبات اور مراعات بروقت فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی۔ اجلاس میں سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی، ایڈیشنل آئی جی عمران ارشد، ایڈیشنل سیکرٹری پولیس کنور انوار علی خان، ڈی آئی جی ویلفیئر محبوب راشد اور متعلقہ حکام نے شرکت کی۔ دادل چیک پوسٹ بکر پر دہشت گرد حملے میں شہید ہونے والے کانسٹیبل محمد شہباز اور کانسٹیبل محمد فہیم کے لیے پیکج 1 منظور کیا گیا۔ سپریم کورٹ بار کے صدارتی امیدوار سید امجد علی شاہ اور سیکرٹری کے امیدوار ملک عارف عوان کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری کی جانب سے اہتمام کیا گیا، جس میں وکلاء اور رہنماؤں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات 30 اکتوبر کو ہوں گے، جس کے پیش نظر انتخابی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل حفیظ الرحمان چودھری کی جانب سے صدارتی امیدوار سپریم کورٹ بار سید امجد علی شاہ اور سیکرٹری کے امیدوار ملک عارف عوان کے اعزاز میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ عالمی یوم ہیپاٹائٹس کے موقع پر پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ PKLI میں مفت ہیپاٹائٹس اسکریننگ کیمپ اور آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک اور اسکریننگ کیمپ کا مقصد شہریوں میں ہیپاٹائٹس BOC سے بچاؤ، احتیاطی تدابیر اور مؤثر علاج کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا تھا۔ واک میں شرکاء نے ہیپاٹائٹس سے تحفظ، بروقت تشخیص اور علاج کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے آگاہی بینرز اٹھا رکھے تھے۔ اس موقع پر شہریوں کی سہولت کے لیے مفت ہیپاٹائٹس اسکریننگ کیمپ بھی قائم کیا گیا۔ ورلڈ ہیپاٹائٹس ڈے کے موقع پر لاہور جنرل اسپتال میں ہیپاٹائٹس سے بچاؤ اور عوامی آگاہی کے لیے واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک کی قیادت پرنسپل امیر الدین میڈیکل کالج لاہور جنرل اسپتال پروفیسر ڈاکٹر فاروق افسر نے کی۔ واک میں MS پروفیسر فریاد حسین، پروفیسر غیاث النبی طیب، ڈاکٹر غیاث الحسن، ڈاکٹر شفقت رسول، ڈاکٹر وقار شبیر، ڈاکٹر عبدالعزیز، ڈاکٹر مکرم باجوہ سمیت ڈاکٹرز، نرسیز اور طبی عملے نے شرکت کی۔ اس موقع پر پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر فاروق افضل نے کہا کہ ہیپاٹائٹس A، B اور C پاکستان میں عام بیماریاں ہیں۔